वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि भारत के दफाए माहदों के बाद खत्ते में ताकत का तवाज़ुन क्या होगा। इस वक्त मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा जनाब नजमुद्दीन शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। शेख साहब, अब प्राइम मिनिस्टर पुतिन साहब की जो मुलाकात हुई और वो जो इंडिया का विजिट था, उससे पहले सऊदी अरेबिया वाला जो विजिट था मनमोहन सिंह का, आप इन सारे हालात को कैसे देखते हैं? देखिए, दो अलग पहलू हैं। सऊदी अरेबिया के साथ मुझे लगता है कि हिंदुस्तान अब रिश्ते को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। सऊदी अरेबिया के किंग अब्दुल्ला को उन्होंने अपना गेस्ट बना के बुलाया था 26 जनवरी के सेलिब्रेशंस पे 2 साल पहले, और उसके बाद आखिरज उनके पास भी मुसलमान पॉपुलेशन बहुत बड़ी है। हज के लिए लोग जाते हैं वहाँ पे। उनके अभी 20 लाख के करीब लोग हिंदुस्तान के वहाँ पे मुलाजिम हैं सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरेबिया से वो तेल खरीदते हैं। सऊदी अरेबिया के साथ उनके इक़्तिसादी ताल्लुकात हैं और उन ताल्लुकात को बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि सऊदी अरेबिया के पास पैसा है, सरमायाकारी कर सकता है, और हिंदुस्तान अब ये सोचता है कि वो बहुत अच्छी डेस्टिनेशन है सरमायाकारी के लिए। तो इसके इक़्तिसादी पहलू हैं, इसके इकोनॉमिक पहलू, इसके एम्प्लॉयमेंट पहलू हैं, और उसके बाद उसके सियासी पहलू हैं। जो सियासी पहलू हैं उनमें मुझे ये नज़र आता है कि हिंदुस्तान ने इजराइल के साथ बहुत करीब के रिश्ते डेवलप किए हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी ये पोजीशन रही है कि पैलेस्टाइन के इश्यू पे हम फ़लस्तीनियों की पूरी सपोर्ट करते हैं, पूरी हिमायत करते हैं कि एक 2 स्टेट सोल्यूशन ढूंढी जाए। और उस वजह से वो समझते हैं कि जो अरब ममालिक है उनके साथ उनका रिश्ता इस वजह से नहीं बिगड़ा। मुझे ये बताएं कि ये तो बहुत देर डूइंग वेरी वेल, बिकॉज ये रशिया के साथ भी मुआहदे कर रहे हैं, फिर अमेरिका के साथ ये अफगानिस्तान में बहुत अच्छी तरह वेल प्लेस्ड हैं, और पाकिस्तान को ये लोग टारगेट कर रहे हैं थ्रू टेररिज्म। सो हाउ डू यू सी दिस होल? देखिए, अगर वापस चलें पहले सवाल पे, तो ये एक नौयत का रिश्ता है। सऊदी अरेबिया में जो उनका सियासी पहलू था उसमें ये ज़रूर था कि सऊदी अरेबिया का अगर बर सगीर में बहुत अहम दोस्त है तो वो पाकिस्तान। और उसकी वजह से जब वो निकलने लगे तो शशि थरूर ने ये स्टेटमेंट की थी कि हम सऊदी अरेबिया से कहेंगे कि पाकिस्तान पे पाकिस्तान के साथ कुछ करे। उसको इंटरप्रेट किया गया कि उन्होंने मीडिएशन मांगी थी, और हिंदुस्तानियों ने वापस जाके और फिर उसको कॉन्ट्रडिक्ट किया कि हम मीडिएशन नहीं चाह रहे थे सऊदी अरेबिया की, लेकिन हम चाह रहे थे कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान से किसी किस्म की बात करे अपने तौर पे। तो ये एक सियासी पहलू था जिस पे हमें नज़र रखनी चाहिए, और इस नज़र रखने से मुझे मुराद नहीं है। Do you think ये एक अच्छी बात है कि सऊदी अरेबिया अगर मीडिएट करे तो we can finally have some sort of an agreement? Well, frankly I don't think that is what the Indians were moving towards. The Indians thought that चूँकि सऊदी अरेबिया को भी दहशतगर्दी के तल्ख तजर्बे हो चुके हैं, तो वो पाकिस्तान से बात करेगा कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और जो पाकिस्तान पे एलिगेशंस हिंदुस्तान लगा रही है कि आपने यहाँ बेस बनाई हुई है वगैरह, उस पर वो पाकिस्तान के साथ बात करेंगे। और इसी वजह से चूंकि हिंदुस्तान पाकिस्तान के साथ टोटली बायलैटरल रखना चाहता है, वो किसी किस्म की मीडिएशन एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है, तो सऊदी अरेबिया में भी ये नहीं होगा। दूसरा, जो आपने सोवियत यूनियन की रशिया की बात की, रशिया के साथ बहुत पुराना रिश्ता है इंडिया का बहुत पुराना रिश्ता है, और वो रिश्ता उसका मैं एक पहलू आपको बताऊं कि जब डिसइंटीग्रेट हुआ सोवियत यूनियन, जब टूट गया, तो उसके बाद पुतिन ने पहली विजिट में 2000 में एक उनके साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का डॉक्यूमेंट साइन किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारी लॉन्ग टर्म कंकरेंस है जियो पॉलिटिकल और पॉलिटिकल इंटरेस्ट की हिंदुस्तान और रूस के दरमियान। अब उसको एक अमली जामा पहनाना था, और उस पर उन रूस की कोशिश ये थी कि कम से कम जो दिफाई हमारी ताउन रहा है कि हिंदुस्तानी अफवाज ज़्यादातर डिपेंडेंट थे सोवियत इक्विपमेंट पे, रशियन इक्विपमेंट पे, वो चाहते थे कि वो जारी रहे, क्योंकि सोवियत यूनियन की डिसइंटीग्रेशन के बाद वहाँ पे भी बहुत डिसलोकेशन हुई थी, तो इस सप्लाई में कमी प्रॉब्लम आ गई थी। और जी ये भी बीच में बहुत ज़्यादा इशू था दैट स्पेयर पार्ट्स नहीं सप्लाई हो सकते थे, और रशिया में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन थी, दे कुड नॉट बी अपडेटिंग द स्पेयर पार्ट्स। तो इसकी ये सारा प्रॉब्लम्स अब हल होगा। अब देखिए
جو اس مرتبہ معاہدے ہوئے ہیں اس سے محسوس ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں انہوں نے درست کر لی ہیں. جی. نیوکلیئر سب مرین جو ہندوستان بنا رہا ہے اس میں روسی تعاون ہے. جو ایئر کرافٹ کیریئر انہوں نے بیچا تھا اور اس کی معاہدہ اس کا 2004 میں ہوا تھا, اس کو اب 1.5 گنا زیادہ پیسے دے کے انہوں نے اب معاہدے کو کمپلیٹ کیا ہے, کیونکہ اس میں بھی بہت ساری پیچیدگیاں آ گئی تھیں کہ کاسٹ ایسکلیشنز وغیرہ ہوئی تھی. اس کے ساتھ انہوں نے MiG 29 جہاز جو کہ اس گورشکوف پہ سے اڑیں گے اس کے لیے تھے پہلے, اور اب 29 اور لیے ہیں یا کانٹریکٹ کیا ہے 29 اور کے لیے, جو کہ ان کا اپنا جو ایئر کرافٹ کیریئر بنا رہے ہیں وہ کوچین میں اس پہ استعمال ہوں گے. تو ایک حد تک جو دفاعی تعاون ہے روس کا وہ تو بڑھ رہا ہے اور اس حد تک بڑھ رہا ہے کہ اگر انہوں نے پچھلے 30 سال میں 50 سال میں انہوں نے 30 بلین کا ایکوپمنٹ دیا تھا, تو اب 10 بلین سے زیادہ کا ایکوپمنٹ ان دا پائپ لائن ہو جائے گا. بالکل ہو جائے گا, اور ان کی ٹریڈ بھی بڑھ رہی ہے. اور یہ جو ایک پاکستان کے اندر اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ کتنی شارٹیج ہے بجلی کی, اینڈ وی آر فیسنگ دس ٹیریبل کرائسس. اور انڈیا کی ایز سچ شارٹیج تو نہیں ہے, بٹ ٹو بی اپ ڈیٹڈ اینڈ ایز دے آر دا 3rd بگیسٹ اکانومی آف ایشیا, تو وہ ان کے 16 نیوکلیئر ریئیکٹرز وہاں پہ رشیا لگا رہا ہے اور وہ بجلی اور جنریٹ کریں گے. تو ڈو یو تھنک دس از اے گڈ تھنگ, اور پاکستان اس طرح کی ایک پیرالل چیز کیوں نہیں کر سکتا؟ دیکھیے یہ اس کی لمبی تاریخ ہے. جب نیوکلیئر ایکسپلوژنز کی تھی پاکستان نے اور ہندوستان دونوں نے, تو اس وقت جو انہوں نے اگریمنٹس کی ہوئی تھی نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں, اس کے بعد کوئی بھی ملک ہمارے ساتھ نیوکلیئر کوآپریشن نہیں کر سکتا تھا جب تک کہ ہم نان پرولیفریشن ٹریٹی سائن نہ کریں. اب امریکہ نے ہندوستان کے ساتھ جو اگریمنٹ کی 123 اگریمنٹ جسے کہتے ہیں, اس کے تحت انہوں نے سول نیوکلیئر کوآپریشن ہندوستان کے ساتھ شروع کی, اور پھر نیوکلیئر سپلائرز گروپ جو کہ باقی جو بھی نیوکلیئر ایکوپمنٹ بناتے ہیں ان کے ساتھ اگریمنٹ کی. اب امریکن اگریمنٹ میں یہ نظر آتا ہے کہ ان کا اپنا قانون کہتا ہے کہ اگر کسی ملک نے ایک اور نیوکلیئر ایکسپلوژن کی تو اس سے آپ کو ٹرمینیٹ کرنی پڑے گی کوآپریشن, اور جو آپ نے ان کو فیول دیا ہے وہ واپس لینا ہوگا. اور ہو سکتا ہے کہ حالانکہ 123 میں ہندوستان نے اس پہ سیف گارڈ بلڈ کرنے کی کوشش کی لیکن نہیں ہوئی. روس نے ان سے کہا ہے کہ ہم اس قسم کی بندش نہیں مانتے. نیوکلیئر سپلائرز گروپ نے, تو امریکہ اس کو کیسے دیکھتا ہے پھر؟ امریکہ کو پتا تھا کہ یہ ہوگا, کیونکہ امریکہ کو پتا تھا کہ اپنے قوانین کے تحت وہ ان کو فیول اس صورت میں نہیں دے سکتا اگر انہوں نے کوئی نیوکلیئر ایکسپلوژن کی, لیکن اس کو پتا تھا کہ یہ چیز تھی جو کہ رشیا کر سکتا ہے, اور ان کو پتا تھا کہ نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں جو اگریمنٹ کی گئی ہے اس کے تحت وہ کریں گے, کیونکہ اگر ان کو یہ تاثر ہوتا کہ یہ نہیں ہونے دینا ہے تو وہ نیوکلیئر سپلائرز گروپ کے ساتھ جو اگریمنٹ کرتے اس میں یہ کلوز اسپیسیفکلی ہوتا کہ ان دی ایونٹ آف اے نیوکلیئر ایکسپلوژن all cooperation will cease again and the cooperation that had been carried out would have to be reversed. وہ نہیں کیا. اس کی یہ باتوں کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے, but we have to take a break. ہمارے ساتھ رہیے گا.